अस्सलाम वालेकुम, गुड मॉर्निंग एंड आई एम योर होस्ट बिलाल खान। एक बार फिर मॉर्निंग स्पॉट में आप सबको खुशामदीद कहेंगे। सुबह सवेरे हम कोशिश करते हैं कि उस चीज़ से आगाज़ किया जाए जो आपकी ज़िंदगी के अंदर सबसे ज़्यादा ज़रूरी है या जो हालात जो हाज़रा हैं उनके ऊपर बातचीत की जाए। तो आजकल हम ये देख रहे हैं कि मानसून का जो एक आखिरी स्पेल होता है, जो सिस्टम है, हमने इस मुल्क के अंदर आता हुआ देखा और अलर्ट जारी किया गया है कि गरज और चमक के साथ बारिश हो सकती है। मूसलाधार बारिश की पेशगोई की गई। तो तमाम शहरों के अंदर हम देखते हैं कि जो डिज़ास्टर मैनेजमेंट के इदारे हैं, चाहे वो प्रोविंशियल हों, चाहे वो फेडरल गवर्नमेंट के मातहत हों, वो तमाम इदारे एक्टिव नज़र आते हैं। कहीं पर रेस्क्यू डिपार्टमेंट्स एक्टिव नज़र आते हैं। एक बड़ा मसला होता है कराची शहर जो कि मेट्रोपॉलिटन सिटी है, यहाँ पर ये बात हर ज़बान ज़द-ए-आम है कि एक बूंद टपकती है और ये शहर डूबना शुरू हो जाता है। लेकिन इस बात का अज़म किया मेयर कराची ने और डिप्टी मेयर ने इस बार, जो कि पीपल्स पार्टी से ताल्लुक़ रखते हैं, मुर्तज़ा वहाब और सलमान मुराद अब्दुल्ला, उन्होंने ये अज़म किया कि अब हमने कुछ चेंज करना है। क्योंकि माजी के अंदर जो मेयरशिप रही है जिसके पास, तो वो बड़ा इसके कशमकश का शिकार रहते थे कि हमें फ़ंड्स नहीं दिए जाते, हमारे साथ काम नहीं होता। इस वक्त हम ये देख रहे हैं कि शहर कायद के अंदर बहुत सी शाराएँ ऐसी हैं जहाँ पर पानी नहीं खड़ा हुआ है, जबकि मुसलसल बारिश कमो बेश हो जा रही है। कुछ इलाके ऐसे हैं जहाँ पर अभी भी मुझे इतलात मौसूल हो रही हैं और ख़ुद भी विज़िट किया हमने कल के, जहाँ पर पानी इस वक्त मौजूद है। खैर बहरहाल क्या स्ट्रैटेजी बनाई हुई है, किस तरह से काम कर रही है केएमसी, इन तमाम चीज़ों के ऊपर बात करेंगे सुबह सवेरे और आप लोगों को बताएंगे कि इस वक्त मेयर और डिप्टी मेयर कहाँ पर हैं और क्या करने जा रहे हैं। इस वक्त हमें ज्वाइन भी कर चुके हैं डिप्टी मेयर कराची हैं केएमसी के सलमान मुराद अब्दुल्ला साहब। बहुत शुक्रिया सलमान साहब आपका ज्वाइन करने के लिए। सबसे पहले तो जी बिलाल भाई। सलमान साहब, सबसे पहले तो जानना चाहूँगा, बड़ी एक जिम्मेदारी है कंधों पर, क्योंकि एक्सपेक्टेशंस हैं आपकी अपनी पार्टी को भी, आपके अपने लोगों को भी, कराची के शहरियों को भी, जिन्होंने आपको ये मौका दिया है डिप्टी मेयरशिप का। क्या समझते हैं कि कराची के अंदर कोई स्ट्रैटेजी रखी है आप लोगों ने कि इस बार बेहतरी की तरफ जाएँ? क्योंकि माजी के अंदर हम देखते थे कि नालों की सफाई नहीं होती थी, सीवरेज का निज़ाम चौक हो जाता था, जिसकी वजह से पानी की निकासी का निज़ाम दुरुस्त नहीं हो सकता था। जी बिलाल भाई, थैंक यू। इस दफा आपने देखा कि मुसलसल 3-4 दिन से बारिशें हो रही है, मगर अल्हम्दुलिल्लाह सिचुएशन है काफी बेहतर है और वहाँ नालों की सफाई का भी काम किया जा रहा है। और अफसोस से कहना पड़ता है कि जहाँ आप सफाई करने के बाद चेकिंग पॉइंट से दोबारा आप अगर आप क्लियर कराने जाए तो वहाँ से बोरियां निकल रही है, बोरियां करे निकल रही है। शहर के इंफ्रास्ट्रक्चर मगर हम उन्हें नाकाम क्योंकि शहर हम है, शहर को इंफ्रास्ट्रक्चर या नाले को बोरियां बंद करने से इस शहर के इंफ्रास्ट्रक्चर को नुकसान पहुंचेगा। तो इस तरह की हरकत की हम मजम्मत करते हैं और पाकिस्तान पीपल्स पार्टी ने हमेशा इस शहर को ऑन किया। और आपने देखा कि बरसात में हमने तमाम स्टेक होल्डरों के साथ की थी, पीएम मुराद शाह की सरबराही में आला सतही इजलास हुआ और मुख्तलिफ अजलाओं में वोकल पर्सन भी मुंतखब किए गए हैं। 7 अजलाएं कराची में, तो वो भी फील्ड पर है, मेयर साहब भी है, मैं खुद भी फील्ड पर मौजूद हूँ, कराची में विजिट करते हैं। तो काबिल कदर बेहतर है और कहीं कहीं शिकायतें मौसूल होती है तो वहाँ मशीनरी और मेन पावर भिजवा देते हैं ताकि वो शायद कर सके। अच्छा सलमान साहब, ये भी बताइएगा कि कौन कौन से ऐसे हॉट स्पॉट हैं जिनकी निशानदेही की गई? माजी के अंदर हम देखते थे बहुत से ऐसे इलाके हैं जहां पर पानी फौरन से खड़ा हो जाता था, निकासी नहीं हो सकती थी। तो कुछ इलाके, कुछ ऐसे हॉट स्पॉट फाइंड किए हैं जहां पर ज्यादा इस वक्त फोकस्ड है आप लोग? ये जो मेन नाला है कराची के, जहाँ पे पानी की रवानी जो चमंदर की तरफ जाता है, उनको कल की क्लियर से इतनी बारिश होने के बाद मेयर साहब ने जो आपको दिखाया भी है कि क्लियर है अल्हम्दुलिल्लाह। जब पानी नालों की चेकिंग पॉइंट क्लियर होते तो पानी वहाँ से निकाल जाना उसके लिए इतनी प्रॉब्लम बत्ती सी थी। जैसे कि कहता ना, हम काम करवा देते, फिर उसके बाद वही शरारती लोग आके वहाँ बोरी पत्थर रख के ताकि चेकिंग पॉइंट बंद हो तो पानी का रास्ता रोका जाए, तो पानी रोडों पर है। तो इस सवाल पे हमारी टीमें अलर्ट है, जहाँ जहाँ इसी पॉइंट जो इत्तला आती है तो वहाँ मशीनरी और मेन पावर और क्लियर कराते हैं। तो यही वजह है कि नालों की सफाई
پہلے سے کی جا چکی ہے، تو اس لیے آج کراچی کی شہریوں کو پریشانی یا دقت نہیں آ رہی ہے. ہم نے کبھی بھی نہیں کہا کہ ہمیں اختیارات یا کام کرنے کی لگن ہو. آپ کو اللہ تعالیٰ نے جس منصب پہ بتایا ہے تو ہمیں یہ اپنی منصب کو ذمہ داری سے نبھانا چاہیے. اچھا سلمان صاحب، ایک سوال اور ہے. اوبویسلی جہاں پر کام کرتے ہیں وہاں تنقید بھی ہوتی ہے. کچھ اس طرح کی بھی باتیں سامنے آ رہی تھیں میئر صاحب کے لیے اور ڈپٹی میئر کے لیے کہ میئر جو ہے وہ صرف شار فیصل کے میئر ہیں، صرف شار فیصل پہ وزٹ کرتے ہیں، باقی علاقوں کے اندر جو ہے وہ وزٹ نہیں کرتے. تو اس کا بھی ذرا جواب چاہوں گا میں کہ کن کن علاقوں کے اندر وزٹ کیا آپ لوگوں نے، اور صورتحال کس طرح سے ہے اس وقت ان علاقوں کے اندر جہاں ہلکا پھلکا پانی موجود بھی ہے سڑکوں پر. جی دیکھیں، کراچی کے میئر صرف شار فیصل نہیں، ہم نے پورے 7 اضلاعوں میں وزٹ کیا ہے. اور آپ کو ایک بات بتاؤ، جو کے ایم سی کے مین روڈ آتے ہیں اور انٹرنل گلیاں کہیں آپ بات کرتے ہیں تو وہاں ٹاؤنس کی بھی ذمہ داری بنتی ہے، ٹی ایم سی کی بھی ذمہ داری. ہمیں وزٹ ایکشن کا بھی کئی لوگوں کو علم نہیں ہوتا، تو وہ یہ کہتے ہیں کہ سارا ملبہ اچھا ہو تو ان کا، خراب ہو تو ٹی ایم سی کا. تو کہیں ان کی بھی ذمہ داری بنتی ہے. ٹی ایم سی کی 500 انٹرنل نالے ہیں جو ٹی ایم سی کے اندر ٹی ایم سی کے، تو بہت ہی 6 نالے مین نالے جو بڑے شہرہ میں جو ان کو کلیئر کیا جاتا ہے. سڑکیں کے ایم سی کے ڈومین میں آتی ہیں وہاں جہاں کے، اور بہت سی طرح کے ہیں جہاں کہ ان کے ایم سی کا نہیں مگر وہ ملبہ کے ایم سی کے اوپر ڈالا جاتا ہے. ٹھیک ہے، بس آخر میں یہ بھی جاننا چاہوں گا کہ کراچی والوں کے لیے کوئی نوید سنا دیں کہ وہ بارش کا اس موسم کو انجوائے کر سکتے ہیں یا پھر گھروں میں بیٹھیں. جیسے کہ میئر صاحب نے بھی کہا کہ غیر ضروری آپ لوگوں نے باہر نہیں نکلنا ہے، تو اس کا مطلب انجوائے کرنے کے لیے باہر نہیں نکلیں. دیکھیں، آج جو موسمات کی طرف سے پریڈکشن جاری کی 200 ملی میٹر بارش کی توقع ہے. اس لیے میئر صاحب یہ کہتے ہیں کہ غیر ضروری نہ باہر نہ نکلیں، ہوائیں چلیں گی، یہ ایسا خدا نہ خاصا نقصان ہو. تو ہماری کوشش ہے کہ عوام کو فیسیلیٹیٹ کریں، نقصانات سے بچائیں. تو ہم کچھ کام میں کوشش کریں کہ شہر کی شاہراہوں کو کلیئر کیا جائے، پانی کی نکال، ٹریفک کی روانی کو کلیئر کیا جائے. چلیں، بہت شکریہ. سلمان مراد عبداللہ ڈپٹی میئر ہمارے ساتھ اس وقت موجود تھے شہر قائد کے. ناظرین، میٹرولوجسٹ نے یہ پریڈکشن کی ہے کہ موسلا دھار بارش ہو سکتی ہے، اور بارش کے حوالے سے یہ بتایا گیا کہ 100 to 150 ملی میٹر بارش ریکارڈ کیے جانے کے امکانات ہیں. کوشش ہم کر رہے ہیں کہ محکمہ موسمیات کا بھی موقف یہاں پر لے لیں، کیونکہ آپ لوگوں کے لیے زیادہ ضروری یہ ہے کہ اس وقت بارش کا جو اسپیل ہے، ہم نے دیکھا پرسوں رات کو جس طرح سے دھواں دار اور موسلا دھار بارش اور ہواؤں کے چکر چل رہے تھے، اور بل بورڈز ہم نے دیکھے کہ وہ پھٹتے نظر آئے، گرتے نظر آئے، اور پھر بہت ساری ایسی چیزیں تھیں جو اس رات کو ہوئی ہیں اس بارش کے ہونے سے. تبھی یہ الرٹ جاری کیا گیا کہ کسی طرح بھی جو ہے وہ خود کو محفوظ کیا جائے. اب پریڈکشنز بہت ساری کی گئی ہیں. پورے ملک کی اگر بات کی جائے تو سیلابی کیفیت بھی بن سکتی ہے، یہ بھی بتا رہے ہیں. اور دوسری اگر ہم انٹیریئر سندھ کی بات کی جائے تو وہاں پر بھی کچھ ایسی سچویشن بلڈ ہو رہی ہے کہ بارشیں بہت زیادہ ہو رہی ہیں. چاہے بدین کی بات کر لیں تو وہاں پر بھی کئی فٹ پانی جو ہے وہ موجود ہے. ساتھ ساتھ کراچی کی اگر بات کریں تو کراچی کے اندر ہم ماضی میں دیکھا کرتے تھے ذرا سی بارش ہوتی تھی 2 بوند کیا برستی تھی، ہم کراچی کو ڈوبتا ہوا پاتے تھے. اس بار بڑی شاہراہوں کی اگر بات کی جائے، چھوٹی شاہراہوں کی بات کی جائے تو وہاں پر مجھے خود بھی پرسنلی 2 دن سے پانی نظر نہیں آیا. کچھ علاقے ہیں، اس میں کوئی دو رائے نہیں ہے، کچھ علاقے ایسے ہیں جہاں پر ابھی بھی پانی موجود ہے. اس کی وجہ یہ نہیں ہے کہ پانی کی نکاسی کا نظام نہیں ہے، یا اس کی وجہ یہ نہیں ہے کہ پانی جو ہے وہ وہاں پر کھڑا ہو رہا ہے. اس کی ایک وجہ یہ ہے کہ وہ جو سڑکیں ٹوٹی ہوئی ہیں تو وہ پانی وہاں سے نکل نہیں پا رہا ٹوٹی ہوئی سڑکوں کی وجہ سے. یہ ضرور سندھ حکومت کو اور بلدیاتی حکومت کو میں کہوں گا، خاص طور پہ سعید غنی صاحب کو، کہ ان سڑکوں کا نظام اگر بہتر کیا جائے، درست کیا جائے تو شاید یہ چیزیں بہتر ہو سکتی ہیں. ایک وقفے کی طرف ہم جا رہے ہیں، اور وقفے سے جو واپس آئیں گے تو ماہرین صحت ہمارے ساتھ موجود ہوں گے، اور دونوں آپ کو شخصیات جو ہے وہ اسکرین پر ایک ساتھ ہی نظر آتی ہیں. ان سے جانیں گے خاص طور پہ کہ روزانہ کی زندگی کس طرح سے بہتر بنائی جا سکتی ہے. آپ نے جانا کہیں نہیں، ایک وقفے سے ہم واپس آ رہے ہیں.